बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान का शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जॉन उन को बड़ा पैगाम। मोदी सरकार थर थर कांपने लगी। शुमाली कोरिया तुर्की की बात मान गया। तुर्की को दुश्मन नंबर 2 कहना महंगा पड़ गया। राम मंदिर के खिलाफ तुर्की और शुमाली कोरिया का खुफिया प्लान तैयार, एक ही झटके में भारत को उड़ा कर रख दिया। तुर्क सदर ने 24 करोड़ मुसलमानों का मुस्तकबिल बचा लिया। मोदी को लेने के देने पड़ गए। बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर पर उर्दगान सीख पा हो गए। बड़ा हुक्म जारी कर दिया। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि कैसे उर्दगान ने भारत की तबाही की पहली ईंट रख दी, कैसे भारत घुटने टेकने पर मजबूर हो चुका है। नाज़रीन इकराम, तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान का शुमाली कोरियन सदर किम जॉन उन के नाम अहम पैगाम जारी। तुर्क सदर ने शुमाली कोरिया के सदर को अहम टास्क दे दिया। चीन, तुर्की और पाकिस्तान का शुमाली कोरिया को अहम तरीन मकसद के लिए इस्तेमाल करने का फैसला। मोदी सरकार बड़ी मुश्किल में फंस गई। उर्दगान ने भारत की तबाही का खुफिया प्लान तैयार कर लिया। भारत के खिलाफ एक ऐसे खतरनाक मुल्क और उसके रहनुमा ने चीन और तुर्की से इत्तेहाद कर लिया जिसके नाम से अमरीकी फौज भी थर थर कांपती है। ऐसा खौफनाक और दुनिया का ताकतवर तरीन रहनुमा जो अपने अवाम को घास खिलाता है मगर उनसे एटमी हथियार बनवाता है। रिपोर्ट्स में यह दावा किया जाता है कि उसके समंदर और मुख्तलिफ मुल्कों में मौजूद तमाम अमरीकी अड्डे और बहरी बेड़े शुमाली कोरिया के एटमी हथियारों और मिसाइलों के निशाने पर हैं। और अब चीन ने भारत से बदला लेने के लिए अपने इस मुल्क शुमाली कोरिया को इस्तेमाल करने की ठान ली है। चीन ने फैसला कर लिया है कि लद्दाख और गलवान वैली वापस नहीं करेंगे, बल्कि चीनी मुबस्सिरीन तो यहाँ तक ऐलान कर चुके हैं कि अब लद्दाख वापस नहीं करेंगे बल्कि कश्मीर को भारत से आज़ाद करवाएंगे। मुख्तलिफ बड़े बड़े नामवर अमरीकी अखबारात ने भी चीन और शुमाली कोरिया के अज़ाइम से मुताल्लिक भारत को खबरदार कर दिया है और बताया है कि कैसे चीन के एक और बड़े इत्तेहादी ने भारत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। शुमाली कोरिया के सदर ने चीन पर हमला कोरिया पर हमला करार दिया। कोरिया की फौज ने एटमी हथियारों का रुख दिल्ली और लद्दाख की तरफ मोड़ दिया। शुमाली कोरिया के सदर किम जॉन उन ने भी अपने मिसाइलों का रुख भारत की जानिब करने का हुक्म जारी कर दिया। शुमाली कोरिया के इस ऐलान के बाद से मोदी बिल्कुल खामोश हो चुका है। सारा दिन पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे करने वाले मोदी मीडिया को एक बार जैसे सांप सूंघ गया हो, क्योंकि भारतीय एहलकारों को भी अंदाज़ा है कि इस बार दुश्मन पाकिस्तान नहीं बल्कि उससे 10 गुना ताकतवर मुल्क चीन है। और चीन के शुमाली कोरिया से दोस्ती के मुतालिक कौन नहीं जानता। भारतीय खुफिया इदारे अब समझ चुके हैं कि इस बार कोई ज़रा सी भी नकलो हरकत की तो शुमाली कोरिया के मिसाइल चलाने में कोई रोक नहीं होगी और भारत नीस्तो नाबूद हो जाएगा। दूसरी जानिब जापान और अमेरिका की बहरा जनूबी चीन में मुश्तरका जंगी मशकें भी जारी हैं, जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ चीन पर अपना रौब जमाने की कोशिश है। मगर चीन ने भी सुपर पावर के सामने हार मानने से इनकार कर दिया। चीन ने अमेरिका और जापान को सिर्फ एक ही पैगाम दिया कि वो भारत की मदद करने से पहले 1000 मरतबा सोचें। अमेरिका हालांकि मुख्तलिफ हरबों और मुआशी पाबंदियों की वजह से चीन को काफ़ी परेशान कर रहा है और अपने इत्तेहादियों के ज़रिए उसके गिर्द घेरा तंग करना चाहता है। मगर चीनी सदर ने ऐसा कौन सा बयान जारी कर दिया कि अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया को लाजमी कुछ भी करने से पहले सोचना पड़ेगा, क्योंकि उनका हरीफ इस मरतबा दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी ताकत चाइना है। इस बारे में मज़ीद तफसीलात आपको आगे चलकर बताई जाएंगी। नाज़रीन इकराम, लद्दाख में गलवान वैली का ज़्यादातर हिस्सा चीन को देने के बाद मोदी की अपने अवाम को एतमाद में लेने की कोशिश। चीन ने पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हक अदा कर दिया। मोदी को भेजे गए खुफिया पैगाम ने भारत में कोहराम बर्पा कर दिया। लद्दाख के बाद चीन ने कश्मीर पर भी खुफिया रास्तों से पेशकदमी शुरू कर दी। भारतीय फौज तो अपनी नींदें पूरी करती रह गई और चीन ने अपना काम कर दिखाया। शुमाली कोरिया ने जापान और अमेरिका का मुंह लाल कर दिया। भारत 2 आलमी ताकतों के माबैन सिर्फ एक ढोल बनकर रह गया। आने वाला वक्त मोदी के लिए एक नया मिशन
لے کر آنے والا ہے۔ بھارتی فوج نے بھی اپاچی اور چینوک ہیلی کاپٹر فرنٹ لائن پر پہنچانا شروع کر دیے۔ بھارتی فوج اپنی عزت بچانے کے لیے خفیہ منصوبہ بندی بنانے لگی، لیکن بھارتی فوج کے اس اقدام کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ کیا یہ سچ میں امریکہ اور جاپان کی کوئی سازش ہے؟ ناظرین کرام، لداخ میں بھارتی فوج ایک بار پھر اپنی بدقسمتی پر ماتم کرنے کو تیار۔ چین اس بار گھس کر نہیں بلکہ ساتھ لے جا کر مارے گا۔ ویڈیو میں آگے چل کر بتایا جائے گا کہ اجیت دوول اور بھارتی میڈیا کی باتوں میں کتنا تضاد ہے۔ اصل میں بھارت کی پوزیشن کیا ہے جس کو میڈیا اور خفیہ ایجنسیاں چھپا رہی ہیں؟ ناظرین اکرام، دوسری جانب شمالی کوریا ان ممالک میں سے ایک ہے جس نے تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی کی جنگ میں شریک ہونے کا اعلان کیا۔ شمالی کوریا وہ ملک ہے جس کی دہشت سے امریکہ بھی لرز جاتا ہے۔ شمالی کوریا اور چین کا اتحاد اس قدر خطرناک ثابت ہوا ہے کہ شمالی کوریا کے صدر نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا کہ چین اس کا ایک پختہ اتحادی ملک ہے جو کسی بھی مشکل میں اس کا ساتھ دینے سے گریز نہیں کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر ضرورت پڑی تو چین کی مدد کے لیے لداخ میں اپنی فوجیں اتارنے کو بھی تیار ہیں۔ چین کی مدد کرنا کوریا کا اولین فرض ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ بھارت کو کسی بھی صورت چین پر چڑھائی نہیں کرنے دیں گے۔ اگر ایسا کچھ ہوا تو شمالی کوریا اپنی طاقت استعمال کرے گا۔ کورین میڈیا کے مطابق کم جان ان نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ مڈل رینج ایٹمی ہتھیاروں کا رخ دہلی کی جانب کر دیا جائے، اور اس خبر نے پورے بھارت میں کوہرام برپا کر دیا۔ چین کسی بھی صورت اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، چین کی بھارت پر چڑھائی کے بعد بھارتی فوج اپنی عزت بچانے میں لگی ہے۔ بھارتی فوج نے بھی اپنے ہتھیار اٹھائے اور چین کی سرحد کی جانب چل پڑے ہیں۔ بھارتی فوج کے سربراہ کا کہنا ہے کہ لداخ میں LAC پر کسی بھی صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن چین اور کوریا کی شراکت داری اب بھارتی فوج کے لیے ایک بہت خطرناک مشن بن چکی ہے۔ بھارتی فوج کے سربراہ نے کہا کہ متنازعہ علاقے میں بھارتی فوج کنٹرول واپس لینے کی کوشش کرے گی، لیکن چین اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے کسی بھی طرح کی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ بھارت اپنے دفاع کے لیے اپاچی اور چینوک ہیلی کاپٹر فرنٹ لائن پر پہنچا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب ترک صدر نے شمالی کوریا کے صدر کم جان ان کو پیغام دیا کہ دنیا کو ایٹم بم کے استعمال کی دوبارہ غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان دنیا کے پہلے ایٹمی حملے کے 75 سال مکمل ہونے پر کہتے ہیں کہ دنیا کو ایٹم بم کے استعمال کی دوبارہ غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ جو تباہی جاپان کے عوام نے دیکھی، اس غلطی کو دہرانے سے روکنے کی ضرورت ہے۔ شمالی کوریا کو بھارت پر ایٹمی حملہ کرنے کی بجائے ہمارے پلان پر کام کرنا چاہیے۔ یاد رہے کہ 75 سال قبل 6 اگست 1945 کی صبح امریکہ نے ہیروشیما پر ایٹم بم گرایا تھا، جس کے نتیجے میں 1,40,000 افراد لقمہ اجل بنے تھے اور ہزاروں افراد معذور اور زخمی ہو گئے تھے۔ جاپان کے مقامی وقت کے مطابق صبح 8:16 پر امریکی B-29 بمبار طیارے نے لٹل بوائے نامی بم ہیروشیما پر گرا دیا تھا، جس کے نتیجے میں لمحے بھر میں 80,000 افراد موت کی نیند سو گئے تھے، جبکہ 35,000 افراد زخمی ہوئے، اور اس سال کے اختتام تک مزید 80,000 لوگ تابکاری کا شکار ہو کر موت کی آغوش میں چلے گئے۔ لیکن دنیا کو اب ایسے کسی بھی حملے سے دوبارہ دور رہنا پڑے گا۔